नवाब करीम खान रोहिल्ला के पंडारों ने रियासत ग्वालियर के सरहदी इलाके को बड़ी बेरहमी से लूटा। गांव के गांव उजाड़ दिए। लूट मार का ये सिलसिला 3 दिन से जारी था। हर वो घर जहां मुज़म्मत हुई वैरान हो गया। हर वो शख्स जिसने महाराजा सिंधिया के नाम की दुहाई दी तबाह बर्बाद कर दिया गया। ग्वालियर मरहट्टा महाराजा दौलत राव सिंधिया की रियासत थी। करीम खान की सरहदी ताकत का असल मकसद महाराजा से इंतकाम लेना और उसे एक ऐसा सबक देना था। दौलत राव सिंधिया का जुर्म ये था कि उसने कंपनी सरकार के साथ मिलकर पंडारों को ख़त्म करने, उनका जोर तोड़ने और उन्हें नीस्तो नाबूद कर देने की साजिश की थी। अब ज़रूरी था कि उसके इलाके में थोड़ी सी काट छांट कर दी जाए। पंडारे असल में मराठों के बाजुए शमशीरे जन भी थे और उनके लूटने वाले हाथ भी। वो शुरू ही से उनके लिए फौजी खिदमात अंजाम देते रहे। जंगों में हमेशा हरावल दस्ते के तौर पर नमूदार होते और दुश्मन की सफ़ों को चीरते हुए निकल जाते। मुग़लों और अंग्रेज़ों के खिलाफ उन्होंने हर जंग में बहादुरी के हैरत अंगेज़ जौहर दिखाए और उन्हीं के तुफैल मरहटे हिंदुस्तान में एक बड़ी सल्तनत कायम करने में कामयाब हुए थे। मगर अब दौलत राव सिंधिया की सियासी मसलहत पंडारों की बैकुनी चाहती थी और करीम खान के पंडारों ने उसका ये चैलेंज कबूल कर लिया था। वो 2 रोज़ तक रियासत ग्वालियर की सरहदी बस्तियां लूटते रहे। मरहटों का कोई फौजी दस्ता मुज़ाहमत के लिए सामने नहीं आया। अलबत्ता जिन लोगों ने फर्दन फर्दन मुकाबले की कोशिश की, उनके घरों को आग के शोले चाट गए। धुएं के मरगौलों में उनके अरमानों की चिता जलती रही। मगर तीसरे दिन अचानक बहुत दूर गर्दो गुबार के बादल नमूदार हुए और उड़ती हुई धूल में जरी के पटकों से आरास्ता परचम हरकत करते नजर आए। उन परचमों के पीछे मरहट्टा सवारों की कई टुकड़ियां अपने मखसूस अंदाज में हल्का दर हल्का आगे बढ़ रही थीं। करीम खान बड़ी तेजी के साथ घोड़ा दौड़ाता एक बुलंद टेले पर पहुंचा और मरहट्टा सवारों को बस्ती की तरफ बढ़ते हुए देखने लगा। जरतार झंडों ने उसे हैरान कर दिया, क्योंकि जरी पट्टी के अलम महाराजा सिंधिया या उसके खास सरदारों की अलामत समझे जाते थे और जिस तरफ ये झंडे हरकत करते मौत उनके साथ साथ चलती थी। पंडारों की सरहदी ताकत के मुकाबले में दरबारे ग्वालियर ने जरी के परचमों को हरकत देकर ऐलान किया था कि मुकाबला किसी मामूली हरीफ से नहीं। और करीम खान रोहिल्ला कोई मामूली हरीफ था भी नहीं। महाराजा सिंधिया ने उसकी सरकोबी के लिए अपने किसी खास सरदार को पूरे शाही दबदबा के साथ रवाना किया था, लेकिन मरहटों से बाकायदा जंग करीम खान के मंसूबे में शामिल ही न थी। वो तो सिंधिया को पंडारों से बदअहदी की सजा देने आया था और उसके सरहदी इलाके ताख्तो ताराज करके निकल जाना चाहता था। टीले से उतरते ही उसने वापसी का इशारा किया। फिजा में यक्के बाद दीगरे 3 बार बीगल की आवाज गूंजी। पंडारे माल और असबाब के पुश्तारे घोड़ों पर लादे बस्ती से निकले और जनूब की तरफ हो लिए। मरहटा लश्कर ने दूर ही से उन्हें फरार होते देखा तो घोड़ों को एड़ लगाई। लश्कर का सरदार जो कोई भी था, ये बात अच्छी तरह समझता था कि लूट मार करने वाले गिरोह को सजा देने का बेहतरीन मौका वो ही होता है जब वो माले गनीमत समेट कर फरार हो रहा हो। पंडारों की अफरा तफरी से मरहट्टा सरदार ने यह भी भांप लिया था कि वो मुकाबला करने की बजाय लूट का सामान लेकर निकल जाने ही को अपनी कामयाबी समझते हैं। इसी कमजोरी को भांप कर उसने हमला का हुक्म दिया और अपना घोड़ा भागते हुए पंडारों के ताकुब में डाल दिया। मरहट्टा सरदार को यह भी बताया गया था कि लूट मार करने वाले पंडारे करीम खान रोहिल्ला के गिरोह से ताल्लुक रखते हैं और वो खुद उनकी कमान कर रहा है। करीम खान की कमान में लड़ने वाले पंडारे जंगल के चीतों से भी ज्यादा खूनख्वार साबित हुए थे।
مگر وہی پنڈارے اب گیڈروں کی طرح فرار ہو رہے تھے اور خود کریم خان ایسا بہادر سردار اپنے سواروں کو لے کر اس طرح بھاگا تھا جیسے دشمن سے خوف زدہ ہو۔ اس کی اس کمزوری کو دیکھ کر مرہٹے شیر ہو گئے۔ بستی کے جنوب میں اونچے ٹیلوں کی ایک قطار دور تک چلی گئی تھی اور ٹیلوں کی یہی قطار پنڈاروں اور مرہٹوں کے درمیان فصیل بن کر حائل ہو گئی۔ کریم خان چھاپے مارنے اور لوٹ مار کرنے کے علاوہ فنون جنگ کا بھی ماہر تھا۔ مگر مرہٹا لشکر کو دیکھ کر وہ جس بدحواسی میں فرار ہوا، اس سے روہیلے نواب کی جنگی مہارت کا بھرم کھل گیا۔ اور اب مرہٹا سردار چاہتا تھا کہ اس کے پنڈاروں کو ٹیلوں کے آس پاس گھیر کر ہلاک کر دے۔ مگر جوں ہی مرہٹا سوار ٹیلوں کے قریب پہنچے، کریم خان کا نائب نامدار خان اپنے چھپے ہوئے سواروں کو لے کر نکلا اور بلائے ناگہانی بن کر حملہ آوروں پر ٹوٹ پڑا۔ مرہٹا سردار اس خوش فہمی میں مبتلا تھا کہ بھاگنے والوں نے اپنی حفاظت کا کوئی بندوبست نہیں کیا، لیکن پنڈاروں کے جوابی حملے نے اس کی خوش فہمی کا خاتمہ کر دیا اور مرہٹا سردار کو یکلخت تعاقب کی غلطی کا احساس ہوا، لیکن اب بہت تاخیر ہو چکی تھی۔ بپھرے ہوئے پنڈاروں نے مرہٹا سواروں کا راستہ اس طرح کاٹا کہ ہراول دستہ خاک و خون میں لوٹ گیا۔ توڑے دار بندوقوں کی پہلی باڑ نے تعاقب کا سارا منصوبہ غارت کر دیا۔ پنڈاروں کے گھوڑے بجلی جیسی تیزی سے حرکت کرنے لگے اور نیزوں کے پھل گردوں میں اترتے چلے گئے اور آن کی آن میں میدان مرہٹوں کی لاشوں سے پٹ گیا۔ پنڈارے نہ تو کسی سے رحم کے طلبگار تھے، نہ کسی پر رحم کرتے تھے۔ انہوں نے اس تندی سے حملہ کیا کہ مرہٹوں کو سنبھلنے کا موقع ہی نہ مل سکا۔ ناگہاں بگل کی دوسری آواز کے ساتھ پنڈاروں کا دوسرا دستہ ٹیلوں کی اوٹ سے نمودار ہوا تو مرہٹا سردار کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اب اس کے سوا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ اپنی سپاہ کو ان خونی ٹیلوں سے دور ہٹا لے۔ اس کے اشارے پر واپسی کا ترم بجا اور سوار پیچھے ہٹنے لگے۔ مرہٹے پنڈاروں کی جنگی چالوں کو سمجھتے اور جانتے تھے کہ گروہ در گروہ چھپے ہوئے سوار دشمن پر کس طرح بجلی بن کر گرتے ہیں۔ کیا خبر ٹیلوں کے پیچھے کوئی تیسرا دستہ بھی گھات میں بیٹھا ہو۔ واپسی کے اشارے پر لڑتے مرتے سوار پنڈاروں کے حملہ کی زد سے نکل آئے تو مرہٹا سردار نے اپنے عقبی رسالہ کو ایک خاص ترتیب سے کھڑا کیا کہ جب پنڈارے مرہٹا سواروں کا تعاقب کرتے ہوئے آگے بڑھیں تو انہیں گھیر لیا جائے۔ نامدار خان نے پلٹتے ہوئے مرہٹا سواروں پر ضرب ضرور لگائی، لیکن ان کے تعاقب کی غلطی نہیں کی، بلکہ اپنے سواروں کو لے کر ایک بار پھر ٹیلوں کی اوٹ میں غائب ہو گیا۔ مرہٹا سردار اسے بھی ایک جنگی چال سمجھا اور اپنی فوج کی صف بندی کرنے لگا تاکہ پنڈاروں کو کسی دوسرے چھاپے کا موقع نہ مل سکے۔ اس کا خیال تھا پنڈارے ایک بار پھر چھپ کر حملہ کریں گے، لیکن کافی انتظار کے بعد بھی جب وہ ٹیلوں کی اوٹ سے باہر نہ نکلے تو مرہٹا سردار نے خود ان پر چھاپا مارنے کا منصوبہ بنایا اور جب ایک گشتی دستہ ان کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا تو ٹیلوں کے اس پار میدان خالی پڑا تھا اور پنڈارے انتہائی خاموشی کے ساتھ گوالیار کی سرحد بھی پار کر گئے تھے۔ اس اطلاع پر مرہٹا سردار سر پیٹ کر رہ گیا۔ وہ گوالیار سے کریم خان کی سرکوبی کے لیے آیا تھا، لیکن کریم خان کے پنڈارے سرحدی دیہات کو تاخت و تاراج بھی کر گئے اور حملہ آور مرہٹا فوج پر تباہ کن ضرب بھی لگا گئے تھے۔ مرنے والے سواروں کی لاشیں اکٹھی کی گئیں تو ان کی تعداد 300 سے تجاوز کر رہی تھی۔ زخمی ہونے والے 500-600 کے درمیان تھے۔ زری پٹی کے کئی علم خاک میں اٹے پڑے تھے۔ مرہٹا سردار زخمی سانپ کی طرح بل کھانے لگا۔ عجیب بات یہ تھی، پنڈاروں نے اپنے کسی سوار کی لاش میدان میں نہیں چھوڑی۔
وہ لاشوں اور زخمیوں کو اپنے ساتھ ہی لے گئے اور مرہٹہ سردار کے دل و دماغ پر اپنی فوجی دہشت کی نہ مٹنے والی تحریریں رقم کر گئے تھے۔